बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोगों को पता है कि इस वक्त ईरान के हवाले से मुसलसल कुछ ना कुछ खबरें आ रही हैं। मेरी एक ख़बर जो थी वो आखिरकार सच साबित होने वाली है, अल्लाह ना करे, क्योंकि ये खबर मैंने एक महीने पहले लाइव सेशन में दी थी कि इसराइल क्या करेगा, और उसमें साथ में यकीनन मोहम्मद बिन सलमान जो सऊदी अरब का हाकिम है इस वक्त, ये शामिल होगा। वो ख़बर जो है वो अब ईरान के एक जर्नलिस्ट ने, एक सहाफ़ी ने जो है वो आश्कार की और उसको कहा है कि भाई ये जो है, मैंने उसमें आप लोगों को बताया था कि ईरान का नाम लगा के मस्जिद अक्सा के ऊपर टारगेट किया जाएगा। आपको याद है फिर उसके उस लाइव पे जिसने मुझे लाइव देखा था, 2-3 दिन के बाद जो है इन्होंने मस्जिद अक्सा के बराबर में एक हमला किया और नाम लगा दिया कि ईरानी, और ड्रोन भी जो दिखाया वो भी ईरानी साख्ता था, क्योंकि आपको पता है कि ईरानी ड्रोन्स की डुप्लीकेट बना के अब ईरान के ऊपर लॉन्च करने की कोशिशें कर रहे हैं। तो इसराइल ने वो किया और बचत हो गई, शुक्र है अल्लाह का कि वो नहीं हुआ। लेकिन साथ ही मैंने ये भी कहा था खाने काबा पे ये लोग हमला करेंगे, और सेकंड चीज़ है कि पाकिस्तान की तरफ कोई अटैक करेंगे, नाम लगा देंगे ईरान का, ताकि पाकिस्तान ईरान से लड़े और सऊदी अरब का मोहम्मद बिन सलमान की जो चापलूसी, सॉरी टू से आप लोग इसे मुसलमान कहते हैं, ये आले यहूद की जो नस्ल है ना, ये लोग सारे के सारे ये इसी खबीस ने आयतुल्लाह अली ख़ामनाई को शहीद करवाया था। ये डोनाल्ड ट्रंप ने भी ये बात की है। ये बात जो बाद में ख़बरों की जीनत भी बनी और मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल्स ने इस चीज़ को बताया कि मोहम्मद बिन सलमान के कहने पे जिस वक्त वो सारा चल रहा था क्या कहते हैं कि मज़ाकरात चल रहे थे, उस वक्त जो है वो इसने अटैक करवाया था। इस खबीस की वजह से जो है ख़ामनाई की शहादत हुई। लेकिन लोग मानते नहीं हैं, नहीं वो अरब जो है वो इस्लाम है, क्योंकि अरबी में कुरान है, अरब में जो है वो खाने काबा है और वो आपका मदीना मुनव्वरा है और मस्जिद नबवी है। इस वजह से जो है ना बहुत मुक़द्दस ज़मीन है, बेशक उससे ज़्यादा मुक़द्दस पूरी कायनात में कोई मकाम नहीं है। लेकिन उसके ऊपर जो ये हाकिम, ये जो बंदर बैठा हुआ है मोहम्मद बिन सलमान, यहूदियों की औलाद, ये जो है वो मिलके अभी फिर मुसलमानों को लड़ा रहे, बजाय इसके कि यहूदियों को निकाले, बजाय इसके कि ट्रंप को वहाँ से निकाले, अमेरिका को निकाले, इनके अड्डे फारिग करे। जो उसके जो चट्टू पट्टू आके बैठ जाते हैं कि नहीं ये तो बहुत अजीम हस्ती है, वहाँ पर एक भी जो है वो शिरक का कोई अड्डा नहीं है। हाँ भाई, शिरक का कोई अड्डा नहीं है। खाना काबा के बराबर में जो है वो वहाँ पर कॉन्सर्ट्स कराए जाते हैं, वो शिरक के अड्डे नहीं हैं, वो तो दीनी तबलीग हो रही है ना। ठीक है, ये डोनाल्ड ट्रंप के अमेरिका के जो अड्डे हैं वहाँ पर फौजी तनसीबात हैं, वहाँ भी बाकायदा तौर पे जो है वो जमात कराई जाती है, उसकी इमामत इनके पप्पा मोहम्मद बिन सलमान ही कर रहे होते हैं ना। इस कदर बुक्स, इस कदर तासुब इस कौम के अंदर भरा हुआ है। और ये याद रखिएगा, सॉरी टू से आज मैं इतने कड़वे अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि बात ऐसी हो गई है। खाली ये नहीं कि मैं शिया हूँ तो इसलिए ईरान को सपोर्ट कर रहा हूँ, नहीं। अवाम इस जो फितना है, फितना अरबी, ठीक है, ये जो अरबी आले सऊद का जो फितना है, इसको समझने की कोशिश करें। दुनिया समझ रही है, लेकिन हमारे ये जो अरब कंट्रीज़ के जो ये बैठे हुए हैं, ये आले सऊद, ये भेड़ बकरियाँ चराने वालों की औलादें, ये लोग जो है वो किसी तरीके से इनको ज़ाहिर है कि अपनी ऐश व इशरत पड़ी हुई है, नाच गाने, नंगे नाच गाने लोगों कराने, तो वही देखेंगे और वो इनको सारी ज़िंदगी सोचते कि इसी दुनिया में रहेंगे और खाने काबा को और मस्जिद नबवी को शील्ड बना के आप जैसे मुसलमानों को जो है बेवकूफ़ बनाएंगे। आप लोगों को तो अकल नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि आप लोगों ने सुनना ही नहीं है। अब ये बात ये याद रखें, अगर खाने काबा पे अटैक हुआ, खुदा न खास्ता मस्जिद अक्सा पे या मस्जिद नबवी पे जो है वो अटैक हुआ या पाकिस्तान पे अटैक हुआ, तो इसके ज़िम्मेदार ये आले सऊद जो है ना, ये मोहम्मद बिन सलमान और आप लोग जो उसके पैरोकार हैं, आप लोग सारे के सारे होंगे। ये याद रखें, इसराइल, अमेरिका और ये सऊदी हुकूमत, ये लोग मिल के जो है वो ईरान को बर्बाद करने के लिए, पूरी दुनिया को ईरान से लड़वाने के लिए ये हरकतें करेंगे। और ये करने वाले, ये प्लान अब ईरान के जो सहाफ़ी है उसने भी ये बात कर दी। आज मैं देख रहा था, अभी मेरी आँख खुली तो मैंने देखा, ज़ाहिर हम हर जगह से रिपोर्ट्स लेते तो हकीकत टीवी हम देखते हैं, हकीकत टीवी के ऊपर आए ये तस्वीर आई, मैंने कहा कि भाई ये देखो तो सही क्या है। और फिर पता चला कि वही बात जो आज से 1 महीना पहले, 1.5 महीना पहले मैं कर चुका था, वो बात अब जो है वो सबके मुंह से निकल रही है। ये बात याद रखें कि इन लोगों का काम सिर्फ़ और सिर्फ ये सोच है कि ईरान आज चला जाएगा, ठीक है, ईरान तबाह हो जाएगा, पाकिस्तान तबाह हो जाएगा, तो ये आले सऊद बचेंगे क्या? इन्होंने तो आगे से ये प्लान किया हुआ है कि वो एक कोई अजीब सी कोई सिटी बनाने वाले हैं, वर्चुअल सिटी वगैरह टाइप का करके कुछ,
بہت فیوچرسٹک وہاں پر اس کا جو دجال کا جزیرہ کدھر بنا ہوا ہے؟ ایران میں بنا ہوا ہے، پاکستان میں بنا ہوا ہے، یہیں پہ عرب پہ بنا ہوا ہے، جہاں پر وہ اوپر کیا کہتے ہیں خانہ کعبہ کے سامنے جو پہاڑی ہے، آپ لوگوں نے دیکھا نہیں کہ انٹرنیٹ کے اوپر وہ تصویر ہے؟ کون بنا رہا ہے؟ کون اس وقت کفار کا ساتھ دے رہا ہے؟ یہی تو محمد بن سلمان دے رہے. آپ لوگ کیوں نہیں، آپ لوگ کی جو غیرت وہ جاگتی ہے کسی طریقے سے؟ ابھی بھی شیعہ سنی کرتے رہو گے تم لوگ. اور مجھے تو پتہ ہے کہ اس میں خاص طور پہ کس جو ہے نا وہ 2-3 ایسے ٹٹو پٹو بیٹھے ہوئے ہیں اسرائیل کے، جو یہاں پر اسلام کا لبادہ اوڑھ کے بکواس کریں گے، میری ویڈیو کی کلپ نکال کے جو ہے وہ بکواسیں کریں گے. ان کا کام ہی یہ کیوں؟ کیونکہ ان کے آقا کو جہاں سے ان کو فنڈنگ ملتی ہے، ایک تو انڈیا، اسرائیل، امریکہ جس کے کھاتے ہیں، اور افغانستان جہاں پر ان کے بچوں کی ٹریننگ ہوتی ہے، جہاں پر یہ اپنی بہن بیٹیاں جو ہے وہ نکاح بال جہاد کر کے جو ہے نا جہاد بال نکاح کر کے کچھ دے دیتے ہیں، وہاں پر جا کے ان کی پروڈکشن بڑھتی ہے. یہ لوگوں کو بہت زیادہ مرچیں لگیں گی. کیوں؟ کیونکہ حقیقت جو ہے نا، حقیقت میں اسلام کا لبادہ اوڑھ کے یہ وہاں سے ٹریننگ لے کے آئے ہوئے یہاں پر لوگوں کو آپس میں لڑواتے ہیں. یہ بات یاد رکھیے گا، یہ جنگ آج نہیں تو کل مار دے، سب کو مار دے، سارے شیعوں کو مار دیں، لیکن یہ بات یاد رکھیے گا کہ کل جب قیامت آئے گی نا، تو آپ یہی کہیں گے او میں تمہارا دوست، میں تمہارا بھائی، میں نے تمہیں پانی پلایا تھا، میں نے تمہیں 10 روپے دیے تھے. یہ کچھ کام نہیں آئے گا. منافقت جو ہے اس میں آپ اتنا زیادہ آگے نکل گئے کہ ان آل سعود کا جو ہے وہ آپ لوگ کسی طریقے سے جو ہے وہ ان کو کنڈیم نہیں کر رہے، اور اوپر سے ہم ان کی حفاظت کر رہے ہیں. یار لعنت ہے یار ایسی حفاظت کے اوپر. ان لوگوں کی حفاظت کریں گے ہم، ان کی حفاظت کریں گے جنہوں نے دین اسلام کے لیے آج تک ایک کوئی کام شاہ فیصل کے بعد ایک بھی مرد مومن پیدا نہیں ہوا وہاں پر. جتنے بھی ہیں سارے کے سارے ہجڑے، جس کو دیکھو بس اپنی عیاشیوں میں لگا ہوا ہے. یہی قبر میں لے کے جانا، اور اس کا ایک ایک چیز کا یہ لوگ حساب دیں گے انشاءاللہ. یہ بات یاد رکھنا. آپ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئے گی بات یہ ابھی. کیوں؟ کیونکہ آپ لوگ کہو گے نہیں یار آپ تو بہت زیادہ وہ ہو گئے ہو، آپ کو مرچیں لگ رہی ہیں کیونکہ وہ شیعہ آپ کے باپ ہیں. ابے ہم سارے ایک ہی خاندان کے شیعہ، جتنے بھی ہم ایک ہی خاندان ہیں، آل رسول کے خاندان سے. ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے، ہم لوگ سارے آپس میں رشتہ دار ہیں. خامنائی ہو یا چاہے مسعود پزشکیان ہو، چاہے عباس عراقچی ہو، ہم لوگ سارے آل رسول ہیں. اور یہ آل یہود کو دیکھ لو، جو جن کے ماننے والے یہ لوگ، ان لوگوں کو اگر تم لوگوں کے سامنے رکھتے کہ خدا کا واسطہ ان لوگوں کے شر سے بچو، لیکن تم لوگ نہیں بچو گے. تمہاری آنکھوں پہ پردہ ڈال دیے. کل خانہ کعبہ پہ، مسجد نبوی پہ، مسجد اقصیٰ پہ، یا پاکستان پہ کہیں سے کوئی حملہ ہوا، کیونکہ ان کی پراکسیز چل رہی ہیں بلوچستان میں، ان کی پراکسیز چل رہی ہیں ہر جگہ پہ، ٹھیک ہے، عرب کنٹریز میں. اور یہ اتنے گندے ہیں کہ اپنے یہ ایران کے بغض میں، آل رسول کے بغض میں جو عاشور والے روز کیک کاٹتے اور خوشیاں مناتے ہیں، تو وہ لوگ جو ہے وہ ایران کے بغض میں، آل رسول کے بغض میں اتنا گر جائیں گے کہ یہ لوگ خانہ کعبہ کو، کیونکہ ان کے آبا و اجداد نے بھی خانہ کعبہ کے اوپر حملہ کیا تھا. آپ لوگوں نے اگر تاریخ پڑھی ہو تو آپ کو یاد ہوگا کہ کیا کیا ہوا تھا. اور آج بھی خدا نہ خاصہ خانہ کعبہ کے اوپر اگر اٹیک ہوا تو اس میں آپ لوگوں کی مجرمانہ خاموشی اور مجرمانہ ان لوگوں کی سپورٹ جو آپ لوگ کر رہے ہو، آپ لوگ سارے کے سارے شامل ہو گئے. یہ بات یاد رکھنا. ایران آل رسول کی اولاد ہے سارے، اور ان کے ماننے والے ہیں، اور وہ کبھی بھی جو ہے وہ ایسی کوئی حرکت نہیں کریں گے. ان کے اپنے بغض کو نکال کے پھینکو اور کھڑے ہو جاؤ یہ آل سعود کے خلاف تم لوگ. ورنہ یاد رکھنا کل بہت زیادہ پچھتاؤ گے، سر پیٹو گے اپنے، دوسروں کے جس کا سر نظر آئے گا وہ تم لوگ پیٹو گے. قیامت والے دن ان سب چیزوں کا حساب ہوگا. پاکستان جو ہے وہ اس میں اندھے گونگے بہرے لوگ رہتے ہیں، کسی اندھی تقلید. ارے ہاں یار میں بھول گیا، ہم جن ملاؤں کی تقلیدیں کر رہے ہیں بیٹھے ہوئے، ان کے کون سے اچھے اعمال ہیں. ہم جن لیڈروں کو، جیسے قیدی نمبر 804 والا ڈنگر ہے، جب اس کو سپورٹ کرنے والی جو قوم ہے، اس کے پاس دماغ کہاں ہوگا، غیرت کہاں ہوگی. سوری یار، میری ویڈیو سے آپ لوگوں کا دل بڑا دکھا ہوگا، مجھے معاف کر دیجیے گا. میں دوبارہ ایسی ویڈیو نہیں بناؤں گا. کیوں؟ کیونکہ میں چاہ رہا تھا کہ کسی غیرت مند قوم کی غیرت جگوں. سوری ٹو سے، بہت زیادہ لوگ بے غیرت ہے پاکستان میں. اللہ حافظ.